अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या जो मैं स्टूडेंट था। मैंने मैट्रिक का एग्ज़ाम दिया 1966 में और उसके बाद मैं पिंडी चला गया। मेरे वालिद एमएनए थे, तो अयूब हॉल में सेशन होता था। तो मुझे एक दिन वो मुझे ले गए अपना सेटल टाउन गालबन भुट्टो साहब का घर था, और उस वक्त वो उनका यही था कि वो कबीना से उनको रुखसत करना था अयूब खान साहब ने। तो मुझे वो ले गए अपना भुट्टो साहब के घर। मुझे बैकग्राउंड का नहीं पता उस वक्त, तो बाद में मुझे पता चला। तो उधर गए तो भुट्टो साहब कहीं जा रहे थे घर से बाहर। तो मेरे वालिद ने उन्होंने देखा जब मेरे वालिद को, तो गाड़ी से उतर गए और उन्होंने ये उंगली से ऐसे, मुझे अच्छी तरह याद है, ये इशारा किया, राणा साहब वो बात ना करना। अच्छा, उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं बेटे को मिलाने आया हूँ। अच्छा, मैंने उनसे हाथ मिलाया और मुझसे हाथ मिलाकर फिर वो गाड़ी बैठ के चले गए। ये मेरा पहला। दूसरी मैं उसकी रुदात बताता हूँ कि उसके बाद वो कैबिनेट से चले गए, रिजाइन कर गए। तो मेरे वालिद पार्टी की पॉलिसी थी कि मुस्लिम लीग की, वो जो अयूब खान की मुस्लिम लीग थी कन्वेंशन, उसकी पॉलिसी थी कि भुट्टो साहब के बारे में कोई बात ना करना। तो मेरे वालिद ने उधर अकेले एमएनए ने वो तकरीर की भुट्टो साहब के हक में, उनकी तारीफ की असेंबली में। तो मैं भी उधर बैठा था गैलरी में, और मैं वो गैलरी से जब सेशन ख़त्म होता था तो वो मैं आके, तो वो उधर से वो हॉल से बाहर आ जाते थे, मैं गैलरी से उठ के आ जाता। तो मुझे अच्छी तरह याद है कि वो ख्वाजा शहाबुद्दीन साहब थे, मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन, छोटे से कद के थे। तो मैं उधर खड़ा गैलरी से, और बाहर जो लॉबी सी थी, तो उन्होंने ऐसे उंगली से ना, छोटी सी उंगली से बुलाया, राणा साहब। अच्छा, वो है भी छोटे से थे। मैं पहले हैरान हुआ कि ये इतने अपना कद के छोटे से। तो उन्होंने बात की और अपना मुझे उन्होंने कहा कि तुम ये चौधरी जलील साहब होते थे गुजरांवाला के, मैंने इनके साथ तुम चले जाओ। चला गया मैं। शाम को वो आए और वो थोड़े गुस्से में थे और कुछ बोल रहे थे। मैं तो बच्चा ही था। फिर उन्होंने बताया कि आज मुझे, जब मैंने भुट्टो साहब की तारीफ की, तो मेरी तलबी हो गई अयूब खान के पास, और सदर अयूब खान के पास उसी वक्त, कि आपने जाना नहीं है, अयूब खान ने बुलाया। तो अयूब खान साहब ने उस वक्त उनको पूछा होगा कि भाई ये पार्टी पॉलिसी नहीं थी तो आपने क्यों तकरीर की। तो उन्होंने कहा जी भुट्टो साहब एक्चुअली वो, उन्होंने दरअसल मैंने आपकी तारीफ की कि भुट्टो एक नगीना है, तो वो कौन सा ऐसा जौहरी होगा जिसने इस नगीने को तलाश किया। कहते इस बात पे तो वो पता ही था। उससे के बाद फिर वो भुट्टो साहब आए, जब पार्टी उन्होंने बनाई तो वो उकाड़ा में आए। और मेरे वालिद, एक पहले मेरे अंकल थे, उनके घर उनकी थोड़ी सी जैसे कुछ छोटी सी गैदरिंग होती है, वो थी। जब 70 का इलेक्शन हुआ तो उसमें एक वो जलसा के लिए आए। तो उस जलसे में अपना मैं भी गया साथ, मेरे वालिद ऊपर स्टेज पे थे, मैं नीचे बैठा था। तो मैं स्टूडेंट था उस वक्त, बीए का 70। तो वो जलसा हुआ, भुट्टो साहब ने तकरीर की और बड़ा उन्होंने कोई शोर हुआ, तो उन्होंने पटाखा पटोखा चलाया। तो उन्होंने, भुट्टो साहब ने उसको कहा, ओ डीसी तुम सुन लो, मैं ये जो भी उनको कहा था कि मैं तुमसे ये करूँगा वो करूँगा। और हमारा भुट्टो साहब चले गए। उन दिनों में ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा मुहिम चलती थी कि ये इनका ताल्लुक इंडिया से है और ये कुछ इस तरह का है, क्योंकि उनकी वालदा के बारे में बातें होती थी। तो वो कुछ ज़हनों पे असर होता है ये मीडिया का। तो मैं भाई शक में पड़ गया कि इनका कोई इंडिया के साथ ताल्लुक तो नहीं है।
تو مجھے رات کو مجھے والد صاحب پوچھتے ہیں کہ آج جلسہ آیا تو کی دیکھا؟ تو میں نے کہا وہ میں جی سامنے نیچے بیٹھا تھا، وہ اسٹیج پہ نہیں ہوتا نا کہ جیسے کوئی بڑا آدمی تو اپنے بچوں کے تو ساتھ بٹھا رہا تھا، میرے والد ایسے نہیں تھے، تو میں نیچے بالکل ان کے سامنے ایسے بھٹو صاحب کر بیٹھا۔ میں نے کہا ابا جی، یہ پنجابی میں کہا یہ ابا جی اے جی اگر کوئی غدار ہے تو اس تو بڑا غدار کوئی نہیں، تو جی وفادار ہے تو اس تو بڑا پاکستان کا وفادار۔ یہ میری اس وقت بھی آبزرویشن سی۔ اس کے بعد اگلی وہ آئے ادھر گول باغ میں، میاں صاحب کو اگر یاد ہو، میاں صاحب میں 67 میں ادھر تھا جی، 67 میں یہ گول باغ میں آئے۔ میں گورنمنٹ کالج FSC کا اسٹوڈنٹ تھا، اقبال ہاسٹل کالج کے اندر ہی ہے۔ تو گول باغ میں انہوں نے اپنا جلسہ ایڈریس کیا رات کے وقت۔ تو اس وقت انہوں نے پانی چھوڑ کے نا اس میں کرنٹ چھوڑ دیا۔ تو جب وہ کرنٹ چھوڑا تو بھگدڑ مچ گئی۔ تو ہم ہاسٹل سے نکل کے یہ جو گول باغ کی اس کی جو ہے نا سائیڈ روڈ جو مال روڈ پہ آتی ہے گورنمنٹ کالج سے نکل کے، ہم اس سائیڈ پہ تھے۔ تو مجھے یاد ہے کہ وہ ادھر سے ان کو نیچے اتارا گیا اور پھر ان کو لے کے گئے وہ پھر غالباً اگر آپ کو یاد ہو، آپ تو پرانے ہیں، وہ پرنسپل کی کوٹھی میں گئے، ڈاکٹر نذیر کی کوٹھی، پروفیسر رشید تھا جی، ڈاکٹر نذیر۔ تو کیونکہ ہم تو ادھر پیچھے ہی کھڑے تھے ہم ساتھ میں، پھر وہ ادھر چلے گئے تو ہم اپنے ہاسٹل میں چلے گئے۔ یہ میری یادیں ہیں، اور ان کے بارے میں اپنا ایک میں چلیے آپ کو پہلی دفعہ بتاتا ہوں، میں نے کسی کو نہیں بتایا۔ یہ میری اپنی کوئی ہے روحانی تعلق ہوگا۔ میں نے اپنی زندگی میں دو لیڈر دیکھے ہیں، ایک نیلسن منڈیلا کو میں نے ان سے انفلوئنس ہوں، دوسرا میں بھٹو صاحب سے۔ جب بھٹو صاحب کی شہادت ہوئی وہ میں نے بعد میں ویریفائی کیا کہ رات کا کس وقت تھا، کیا تھا، تو میں ایک یہ پہلی دفعہ بتا رہا ہوں کہ میں سویا ہوا تھا تو میری آنکھ کھل گئی اور میں اٹھ کے رونے لگا اور بے ساختہ رونے لگا۔ مجھے کچھ نہیں کہ مجھے کیوں آج تک نہیں اس کی سمجھ آئی کہ میں کیوں رویا۔ ینگ آدمی تھا اور میں اٹھ کے تو رونے لگا۔ مجھے صبح کو جب پتا چلا کہ نہیں وہ بھٹو صاحب کو یہ آج پھانسی لگا دی گئی ہے، تو میں نے اپنے اندازے میں نے کہا کہ یہ کوئی میری کوئی اسپرچل کنیکشن تھی اس وقت کہ وہ جو بھٹو صاحب کے ساتھ سانحہ ہوا۔ مجھے افسوس ہے، سب سے اینڈ میں یہ بات کروں گا کہ مجھے افسوس ہے کہ ہم جو چھوٹے ملک ہیں ان کے جو لیڈر ہیں ان کو خود ہی ان کے اپنے لوگ مار دیتے ہیں اور بعد میں پچھتاتے ہیں۔ میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں گا کہ جو کرنے والے ہیں وہ خود بعد میں پچھتاتے ہیں اور پچھتائے ہیں، مجھے ذاتی طور پہ علم ہے اتنی میں بات۔